الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يودي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدى بالصخور ميدان أرضه أول الدين معرفة الجبار الصلاة والسلام على السيد المكي المدني العربي القرشي الهاشمي الأبتحي سيد العرب والعجم سيدنا ومولانا شفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سيما بقية الله المنتظر إمام زماننا هذا روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء عجل الله تعالى فرجه الشريف صلى على واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم ومعانديهم وغاصبيهم وظالميهم وقاتليهم ومعانديهم ومنكري فضائلهم من الآن إلى لقاء يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار صلوات سادات کرام مومنین و مومنات فرقہ ناجیہ کے عنوان پر آج عشرہ مجالس سے امام حسین علیہ السلام کی تیسری مجلس ہے۔ آج کے سلسلہ گفتگو کا آغاز اس سوال سے کر رہا ہوں کہ جو لوگ بیرونی فنڈز کی وجہ سے اناد حسد بغض کینے کی وجہ سے بدر و حنین و احد و خندق والے ذہنی کینوں کے باعث اپنے جعلی پیشواؤں کو خوش کرنے کے باعث عداوت محمد و آل محمد کی وجہ سے شیعوں کو کافر کہتے ہیں، ان کے پاس کیا گراؤنڈ ہے؟ سوال ہے، سوالات میں کر رہا ہوں آج۔ کیا شیعہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نہیں پڑھتے؟ کیا یہ حدیث شریف نہیں ہے کہ من قال لا الہ الا اللہ
मुहम्मदुर रसूलुल्लाह फहुव मुस्लिमुन, कि जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहे वो मुसलमान है। क्या शिया कलमा शहादत में अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु नहीं पढ़ते? जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़े वो तो मुसलमान है, और जो आगे ईमान का कलमा अलीउन वलीउल्लाह भी पढ़े वो कैसे काफिर होगा? कलमा शहादत में शहादतैन वाला तो मुसलमान हो, और कुल ईमान की शहादत देने वाला दायरा इस्लाम से खारिज हो जाए। क्या शियायान अली इसी कुरान को नहीं मानते, नहीं पढ़ते? क्या ईरान के जो इस वक्त 450 मुजतहिद हैं, मोहम्मद हुसैन तबातबाई, सादिक वजीरी, मुजतबा रिजवी तर्ज के, कराची के अंदर 20 हुफ्फाज कुरान हैं, बच्चियां और बच्चे, क्या वो इसी कुरान को नहीं पढ़ते? हमने महसूस किया गुज़श्ता 40 सालों में कुछ ज्यादा ही प्रोपेगेंडा हमारे मजहब के खिलाफ किया गया। अगरचे गरीब शाम के दौर से हमारे मौला और हमारे आइम्मा और हमारे मजहब के खिलाफ प्रोपेगेंडों का सिलसिला शुरू हो चुका था। मसलन कभी कहा गया कि हम नजफ में हज करते हैं, अब तो सारी दुनिया ने देख लिया कि हम बैतुल्लाह ही का तवाफ करके हज करते हैं। कभी कहा गया नऊजुबिल्लाह हम सलाइवा डाल के खाने में लोगों को देते हैं, अब तो हमारे भाई बहनों को यकीन हो गया कि हम तो मोस्ट सिविलाइज्ड नेशन है। कभी ये कहा गया नऊजुबिल्लाह कि शिया ये कहते हैं कि जिब्रील को भूल चूक हो गई, उन्होंने वही लेकर हजरत अली के घर आना था मगर वो गारे हिरा चले गए। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह के बंदो खौफ खुदा करो, किस किस्म के प्रोपेगेंडे कर रहे हो? मैं आज के तीसरे मरहले में ये बात वाज़ेह करना चाहता हूं कि शिया फकत मुवाहिद ही नहीं, मुवाहिद होने के साथ साथ अल्लाह को आदिल भी मानते हैं। शिया 1,24,000 अंबिया को मानते हैं, हर नबी को मासूम मानते हैं, निस्यान और हिज़यान के कायल नहीं है। आखिरी नबी को कायनात में हर एक बशर और जिन से, मखलूक से, बल्कि फरिश्तों तक से अफजल मखलूक मानते हैं। कायनात के हर मखलूक को आमिना का लाल नमाज पढ़ा सकता है, आमिना के लाल को कोई एक भी मखलूक के खुदा में से नमाज नहीं पढ़ा सकता। हुजूर के खत्म नबुव्वत के कायल हैं, सियादत के कायल हैं, इस्मत के कायल हैं। हाँ, ये जरूर है कि साथ हम 12 इमामों की इमामत के भी कायल हैं, बीबी मरियम और बीबी फातिमा की इस्मतों के भी कायल हैं। फिरका नाजिया पक्का और सच्चा मुवाहिद आशिक रसूल मौला अली की विलायत का मुवाली, अज़ादारी हुसैन करने वाला, हुकूकुल्लाह और हुकूकुन्नास का पाबंद है। हजरात व ख़वातीन, मैं दावत इंसाफ दे रहा हूं कि जो शूराओं के बने हुए हुक्मरानों को माने वो मुसलमान है, और जो गदीर में अल्लाह के बनाए हुए और मोहम्मद के दिखाए हुए खलीफा बिला फासल अमीरुल मोमिनीन को माने वो कैसे काफिर है? शियाने अली
ہر دور میں محمد و آل محمد علیہ السلام کے وفادار رہے. ہمیں قتل کیا گیا، اغوا کیا گیا، قید و بند کی مصیبتوں میں ڈالا گیا، سادات کرام کے اجساد طاہرہ سے بغداد کی دیواروں کا گارا بنایا گیا، ٹارچر کیا گیا، ملازمتوں سے ہٹائے گئے، ریسورسز سے محروم کیے گئے، ہمارے اموال غصب کیے گئے. ہر دور کے جابر و حاکم نے ہمیں جی بھر کے مارا ہے، جی بھر کے لوٹا ہے، جی بھر کے ٹارچر کیا ہے، مگر ہمارا وجود 1442 ہجری میں ہمارے حق میں ہونے کی بین اور واضح دلیل ہے. فرقہ ناجیہ نجات والا فرقہ وہ ہوگا کہ جو حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نجات کے اسٹینڈرڈ پر پورا اترے گا. آج آپ کی خدمات عالیہ میں ایک حدیث شریف نقل کر رہا ہوں، شاید فرقہ ناجیہ کی بابت کچھ گزارشات پہنچا پاؤں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یا علی انی سألت ربی فی کا خمسہ خصال فاعطانی، میں نے اپنے رب سے یا علی آپ کے لیے 5 چیزیں مانگی ہیں اور اللہ نے 5 مجھے عطا کر دی. اما الاولی، پہلی خصلت، فإنی سألت ربی ان تنشق عن الارض وانفض التراب علی رأسی، میں نے اللہ سے چاہا کہ میری قبر آپ بنائیں اور مجھے دفن آپ کریں. اللہ نے مجھے یہ نعمت عطا کر دی. میرے بھائیوں، میری بہنوں، ایمان سے بتاؤ، مولا علی کا فرقہ ناجیہ ہوگا جنہوں نے غسل بھی دیا نبی کو، کفن بھی پہنایا، دفن بھی کیا، مٹی بھی ڈالی، قبر بند بھی کی، نشان قبر بھی بنایا، پیغمبر کے قرضے بھی ادا کیے، یا کوئی اور فرقہ ناجیہ ہوگا؟ وَأَمَّا الثَّانِيَةُ وَأَنْتَ مَعِي، یعنی میں نے یہ مانگا تھا اللہ سے کہ جب میں دنیا سے جاؤں تو آپ میرے ساتھ ہوں، آپ ہی میری تجہیز و تکفین کا اہتمام کریں. گویا وصیت رسول ہے. ایمان سے بتائیے، جس ہستی کو رسول وصیت کر کے جا رہے ہیں کہ میرا قرضہ تم اتارنا، مجھے کفن تم پہنانا، مجھے دفن تم کرنا، آیا وہ نبی کے بعد فرقہ ناجیہ کا سربراہ ہوگا یا کوئی اور ہوگا؟ وَأَمَّا الثَّانِيَةُ، تو دوسری چیز جو میں نے اللہ سے مانگی، فَسَأَلْتُ، میں نے اپنے رب سے یہ مانگا کہ اَيُوقِفَنِي عند کفۃ المیزان وانت معی فاعطانی، کہ جب لوگوں کے اعمال تلے میزان پر بروز قیامت تو میں میزان کے سامنے کھڑا ہوں اور تم یا علی میرے پہلو میں کھڑے ہو. ہمیں ایسے رہبر نہیں چاہیے جو نفسا نفسی کی وجہ سے میزان اعمال میں ہماری مدد نہ کر سکیں. ہمیں تو وہ چاہیے رہبر جو ہنگام قبض روح بھی نہ چھوڑیں، قبر میں بھی ساتھ نہ چھوڑیں، پلے صراط میں بھی ان کا واسطہ چلے، میزان میں بھی ان کا وسیلہ چلے، محشر میں بھی ان کی حکومت اور اقتدار. وَأَمَّا الثَّالِثَةُ
फसाल तो मैंने सवाल किया कि अय्यजअल का साहिबा लिवाई, कि मेरा रब आपको मेरे लिवाउल हम्द के परचम का अलमदार बना दे। और अल्लाह ने ये मेरी दुआ भी कबूल कर ली। वह लिवाउल्लाहिल अकबर, अल्लाह का बड़ा परचम है वो, जो मेरा परचम शुमार होता है, उठाओगे आप। वअम्मर राबिया तो अन तस्किया, मैंने अल्लाह से चाहा उम्मती मिन हौजी फातानी, कि हौज मेरा है, मेरी उम्मत को कौसर आप पिलाए, साकी कौसर आप बने। मालिक कौसर मैं हूं, साकी कौसर आप बने। फातानी, अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल करके ये नेमत भी मुझे अता फरमा दी। वअम्मल खामिसा, तो मैंने पांचवी चीज अल्लाह से मांगी। फसाल तो रब्बी, मैंने अपने रब से मांगा कि यजअला का काइदन इलल जन्नत, आप जन्नत के कारवां के काइद बने, लीडर बने, लीड करके मेरी उम्मत को, अहले खैर को जन्नत में ले जाएं। फ़आतानी, अल्लाह ने मुझे ये भी अता फरमा दी नेमत। फल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी मन्ना बिही अली, मैं अल्लाह का शुक्रिया अदा करता हूं जिसने अली की नेमत से मुझे माला माल फरमाया। ये हदीस शरीफ मोतबर है, सिका है, सही है, ज़ईफ नहीं, दरबारों की लिखी हुई नहीं, नस की मंजिल तक है। आप ईमान से बताइए कि जब ये 5 नेमतें हुजूर मांग के अल्लाह से ले रहे हैं अली के बारे में, तो फिरका नाजिया वो होगा जो अली को नहीं मानता, या फिरका नाजिया वो होगा जो अली को कायद भी माने, अली को रहबर भी माने, अली को लीडर भी माने, अली को साकी कौसर भी माने, अली को मुसल्ली अला जनाजत रसूल भी माने, अली को साहिब लिवाउल हम्द भी माने। आज की तीसरी तकरीर में कुछ मारूजात आपकी खिदमात आलिया में ऐसी पेश की गई है जो आई ओपनर होंगी इंशाअल्लाह। जिन लोगों ने जाते हक पे कदम रखा है और जो कन्वर्ट हुए हैं, जिनकी अटेंशन डाइवर्ट हो जाती है, ब्लेस्ड हो जाते हैं, उनको कोई ना कोई बात क्लिक कर जाती है। मसलन एक साहब मेरे पास तशरीफ लाए, उन्होंने कहा जी 40 सिपारों वाला कुरान दिखा दीजिए। हमारे सेंटर में 150 कुरान पड़ा था नुस्खा। मैंने कहा इन 150 में से एक ढूंढ के लाइए जो 40 सिपारों वाला हो। अल्हम्दुलिल्लाह वो कन्वर्ट हो गए, सिर्फ इस वजह से ही कन्वर्ट हो गए। फिरका नाजिया, शिया खैरुल बरिया, इमामिया, इस्ना अशरिया, अकायद की बाबत भी, आमाल की बाबत भी। जहां अकायद में तकमील जरूरी है, वहीं अखलाकियात में मेराज जरूरी है। जहां हुकूकुल्लाह अदा करने हैं, वहीं हुकूकुन्नास को
ادا کرنا. ہم جو ہمیشہ کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، بارلا ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت فرما. تو آپ مجھے بتائیے صراط مستقیم والا فرقہ ناجیہ ہوگا یا کوئی اور؟ تو صحابہ کرام سے پوچھیں کہ صراط مستقیم کون ہے؟ حضرت محمد مصطفیٰ پیغمبر اسلام خاتم الانبیاء والمرسلین آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ علی صراط مستقیم ہے، علی امام مبین ہے، علی سید المسلمین ہے، علی امام المتقین ہے، علی امیر المومنین ہے. فرقہ ناجیہ تو بن گیا، اس لیے کہ صراط مستقیم خود علی ہے اور ہم علی والے ہیں. فرقہ ناجیہ وہ ہوگا جو قسیم النار والجنت کا فرقہ ہو، سیدۃ النساء الجنت کا فرقہ ہو، سیدہ شباب اہل الجنت کا فرقہ ہو. حضرات و خواتین، فرقہ ناجیہ تاریخ کے اوراق میں اگر آپ دیکھیں، حضرت آدم علیہ السلام سے حابیل کا فرقہ ناجیہ، قابیل کا فرقہ ناریہ، حضرت نوح علیہ السلام کا فرقہ ناجیہ، نوح کی اہلیہ اور نوح کے بیٹے کا فرقہ ناریہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں ابراہیم علیہ السلام کا فرقہ ناجیہ، نمرود کا فرقہ ناریہ، لوط کا فرقہ ناجیہ، قوم لوط کا فرقہ ناریہ، یوسف اور بنیامین اور یعقوب کا فرقہ ناجیہ، حاسدوں کا فرقہ ناریہ، کریم اللہ کا فرقہ ناجیہ، فرعونیوں کا فرقہ ناریہ، عیسیٰ علیہ السلام کا فرقہ ناجیہ، صلیب پہ چڑھانے والوں کا فرقہ ناریہ، حضرت ابو طالب علیہ السلام کا فرقہ ناجیہ، حضور کے راستے میں کانٹے بچھانے والوں، اوجریاں پھینکنے والوں کا فرقہ ناریہ، ہمارے آخری نبی کو بچانے والے ابو طالب اور ان کے بچوں کا فرقہ ناجیہ، اور حضور کا ارادہ قتل کرنے والوں کا فرقہ ناریہ، حضور کا فرقہ ناجیہ، ابو لہب و ابو جہل کا فرقہ ناریہ، عتبہ و شیبہ کا، ولید کا فرقہ ناریہ. حضرات و خواتین، مولا علی کا فرقہ ناجیہ، مولا علی کے حاسدوں کا فرقہ ناریہ، مولا حسن کا فرقہ ناجیہ، مولا حسن کو زہر دینے والوں کا فرقہ ناریہ، مولا حسین کا فرقہ ناجیہ، یزید کا فرقہ ناریہ. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ تفریق اور فرقہ بندی سے تو منع کیا گیا ہے. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ. اختلاف پھیلانے کو تو منع کیا گیا. آئیے ان چیزوں پہ اکٹھے ہو جائیں مسلمان جو ہمارے مشترکات ہیں. اللہ ہمارا ایک ہے.
हुजूर हमारे एक है, अल्लाह एक, नबी एक, काबा एक, कुरान एक, इस्लाम एक, दीन एक, शरीयत एक। इस पे तो आके इकट्ठे हो जाए। कत्ल हर शरीयत में मना है, हतक इज्जत हर शरीयत में मना है, गासिब हर शरीयत में मना है, नामूस पे डाके डालना हर शरीयत में मना है, बेसिक नीड से महरूम करना इंसानियत को हर शरीयत में मना है। आइए जो शरीयत के मुश्तरकात हैं उसमें इकट्ठे हो जाते हैं। कुरान तो कहता है तालो इला कलिमतिन सवाइम बैनना व बैनकुम। यहूदियों नसरानियों को कुरान दावत दे रहा है कि मुसलमानों कहो कि आओ। आसमानी मज़ाहिब वाले, अब्राहमिक रिलीजन वाले इकट्ठे हो जाते हैं। अगर आसमानी मज़ाहिब वाले एक जगह इकट्ठे हो सकते हैं तो क्या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वाले एक जगह इकट्ठे नहीं हो सकते? प्रोपेगेंडों से, डर्टी पॉलिटिक्स से अपने आप को दूर रखिए, मजलूम का साथ दीजिए, जालिम की मुखालफत कीजिए। जैसा कि मौला कायनात हजरत अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन सिरुल्लाह फिल आलमीन लंगर आसमान व ज़मीन हजरत अली इब्न अबी तालिब सलवातुल्लाह व सलामु अलैह इरशाद फरमाते हैं, कूना लिज़्ज़ालिम खस्मन वलिल मज़लूम औना। ऐ हसन व हुसैन, जालिम के हमेशा दुश्मन बन के रहना और मजलूम की हमेशा सपोर्ट करना। आप फरमाते हैं अल हुक्मो यबका माल कुफ्र वला यबका मा जुल्म। इख्तिदार कुफ्र से बाकी रह सकता है, जुल्म से बाकी नहीं रह सकता। मेरे भाइयों मेरी बहनों, फिरका नाजिया की अगर तलाश है तो एक मरतबा पूरा कुरान तर्जुमे के साथ, मुख्तसर तफसीर और हवाशी के साथ पढ़ लीजिए। आपको ईमान का भी पता चल जाएगा, इस्लाम का भी पता चल जाएगा। कालतिल अराबो आमन्ना, अरब कहते हैं गवार दे आती हम ईमान लाए। इनसे कहो कुलू असलमना वलम्मा यदखुलिल ईमानो फी कुलूबिकुम, अभी तो ईमान तुम्हारे दिलों में दाखिल ही नहीं हुआ। तो इस्लाम को भी समझिए, इस्लाम और ईमान को समझिए, इस्लाम और ईमान में फर्क को समझिए। ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, मरने से पहले पहले इस्लाम पे मरना सीख लीजिए, दीन समझ लीजिए। दीन सिर्फ नमाजें पढ़ने का नाम नहीं, रोजे रखने का नाम नहीं, ह्यूमन राइट्स के अदा करने का भी नाम है। फिरका नाजिया में जहां इबादत है वहां मुआमलात है, जहां उकूद है वहां ईकात है, जहां हुकूकुल्लाह है वहां हुकूकुल इबाद है। फिरका नाजिया वाले घर में हो या बाहर, काबे में हो या मदीने में, मस्जिद में हो या करबला में, नजब में हो या काज़मैन में, मशहद में हो या अमेरिका में, उनकी रिक्वायरमेंट है कि सरकमस्टांसेस बदलेंगे, वो कभी तब्दील नहीं होंगे। यही वजह है कि आप देखते हैं हर जगह अल्हम्दुलिल्लाह एक चीज तो कॉमन नजर आती है कि खानदान रसूल के साथ वेल विशिंग, सिंपैथी, हमदर्दी तो है। जगह जगह जुलूस निकल रहे हैं, मजलिसें हो रही है, पैसा भी खर्च हो रहा है, जाने भी जा रही है, खतरात भी हैं, FIR दर्ज हो रही हैं, जेलों में डाला जा रहा है, जबरी अगवा किया जा रहा है, पिटाइयां की जा रही हैं। 72 घंटे मुसलसल हमारे जवानों को उल्टा लटका के मारा गया है, मगर वो इमाम हुसैन के खिलाफ एक लफ्ज नहीं कहलवा सके। ये सिंपैथी, ये लॉयल्टी
فرقہ ناجیہ کے فرم بلیف کے علاوہ نہیں آتی. مجھے اچھی طرح یاد ہے ہمارے گاؤں میں جب پولیس آتی تھی 2-4 ضربوں کے بعد وہ سب کچھ چھوڑ دیتے تھے. آپ دیکھ لیں ہمیں ہر دور کے ظالم نے مارا ہے مگر ہم نے محمد و آل محمد کا دروازہ نہیں چھوڑا. محمد و آل محمد سے وفا نہیں چھوڑی. محمد و آل محمد سے عشق و مودت و محبت ترک نہیں کی. اور انشاءاللہ یہ سلسلہ برقرار رہے گا. قرآن مجید میں ارشاد ہے قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. یہ کوئی احسان نہیں ہے کہ فرقہ ناجیہ والے آل محمد سے مودت و محبت رکھ رہے ہیں. یہ ریکوائرمنٹ ہے. دوسرے فرقوں والوں آپ کو بھی چاہیے اس ریکوائرمنٹ کو پورا کرو. اجر رسالت مودت فی القربہ ہے. انشاءاللہ چوتھی تقریر میں ہم فرقہ ناجیہ کے عقائد، فرقہ ناجیہ کے اعمال، فرقہ ناجیہ کی علامات، 14 صدیوں میں فرقہ ناجیہ کی نشانیاں اور آج تک فرقہ ناجیہ کا کامیاب و کامران ہونا اور قیامت کے دن فرقہ ناجیہ کی سرفرازی پر معروضات، گزارشات پیش کریں گے. شیعہ کے بارے میں تو حضور نے فرمایا تھا اے علی آپ اور آپ کے شیعہ فائز ہوں گے. یا علی انت و شیعتک هم الفائزون یوم القیامہ علی منابر مبیضہ. آپ اور آپ کے شیعہ نورانی ممبروں پہ بیٹھے ہوں گے جہاں لوگوں کو محشر میں کھڑے ہونے کی جگہ نہیں ملے گی. علی کے شیعوں کو وہاں پر نورانی ممبر ملیں گے. اس لیے کہ غدیر والے ممبر سے انہوں نے صاحب ممبر کا حق ادا کر دیا. شیعیان علی کا فرقہ قرآنی فرقہ ہے اور حدیث کا بھی فرقہ ہے. باقی فرقے سن 40 ہجری کے بعد بنے. 2 فرقے تھے حضور کی رحلت کے وقت، باقی فرقے تو بعد میں بنے. اب دیکھنا ہے کہ جب سارے جہنمی ہیں ایک جنتی ہے تو دیکھیں وہ کون سا ہے، کون سا فرقہ ہے کہ جو جنتی ہے. اتنا تو طے ہو گیا کہ وہی فرقہ جنتی ہوگا جس کا تعلق جنت کے مالکوں سے ہوگا، جنت کے اونر سے ہوگا. یہی وجہ ہے کہ بازار شام میں اگر کسی نے پوچھا عابد بیمار سے کہ آپ کون ہیں تو آپ نے یہ آیتیں پڑھی. کبھی قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى پڑھی. کبھی إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُذْهِبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا پڑھی. ان آیات کو پڑھنے کا مطلب یہ تھا کہ بتایا جائے کہ ہم کون ہیں. جب لٹا ہوا قافلہ دربار یزید میں پہنچا، یزید شراب کے نشے میں مست تھا. سفیر و وزیر کرسیوں پہ بیٹھے تھے. اس ملعون نے میرے مولا حسین علیہ السلام کا پاکیزہ سر نچلی سیڑھی پہ رکھا. اس سے زیادہ کیا مصائب ہوگا میرے عزیز و بزرگوں کہ اس ملعون کے نجس پاؤں اوپر تھے اور بوسگاہ رسالت نیچے تھی. 2 مرتبہ ایسا ہوا. وَشِمْرُ جَالِسٌ عَلَى صَدْرِهِ. ایک جب شمر میرے مولا حسین کے سینے پہ بیٹھ گیا اور ایک یہاں جب بوسگاہ رسالت اس یزید ملعون کے نجس پاؤں کے نیچے آ گئی. نچلی سیڑھی پہ سر ہے امام کا. خیزران کی چھڑی کے ساتھ
दंदान हाय मुबारक की और लब हाय मुबारक की तौहीन करता है और कहता है हुसैन तेरे लब कितने खूबसूरत थे, तेरे दांत कितने खूबसूरत है। और तो किसी को ख्याल ना आया मगर वहां एक सफीर रूम बैठा था, उसने कहा अमीर ये छड़ी हटा ले, मैं एक मरतबा एक वफ्द में तेरे रसूल को मिलने गया था तो तेरे रसूल इन लबों को चूमते चूमते थकते न थे। वहां बल्कि एक कासिद भी था रूम का, वो तो शहीद भी हो गया। सरे हुसैन लेने के बाइस काफिला जिंदान में चला गया। जिस जिंदान में आले मोहम्मद को रखा गया था उसकी छत न थी। बाहर से गुजरने वाला अंदर वालों के हालात से बखूबी आगाह हो सकता था। यही वजह है कि जब सैदानियां उजड़ के वापस आई मदीना में तो घर वाले पहचान न सके, खानदान न पहचान सका। मोहम्मद हनफिया भाई हैं बीबी ज़ैनब के, पहचान न सके। बीवियों के चेहरों के रंग बदल गए थे। अज़ादारान हुसैन इब्न अली जैसे यह काफिला जिंदान में पहुंचा तो कनीजों ने ज़ौजा यजीद हिंद को खबर दी कि बीबी कोई काफिला है वो आया है। हिंद चली, कनीजों के झुरमट में पहले इसकी कुर्सी ला के रखी गई, कुर्सी पे आके बैठी, सलाम किया, जवाब सलाम मिला। इसने कहा मिन ऐना अंतुन्ना अय्युहल उसारा, शाम की कैदी बीवियों किस शहर की रहने वाली हो? बीबी ज़ैनब ने कहा मिन अहले यस्रिब, हम मदीना की रहने वाली। जैसे मदीना का नाम आया कुर्सी छोड़कर जमीन पे बैठ गई और कहने लगी मेरी हिम्मत नहीं कि मैं मदीना की बीवियों के सामने कुर्सी पे बैठूं, मदीना से मेरी निस्बत है। कितनी मसाफत है बीबी आपके घर से रोज़ा रसूल की? बीबी कहती है जब साया ढलता है तो मेरे घर में पहले आता। अच्छा बीबी इतनी अगर करीब रहती है तारिफीना अली इब्न अबी तालिब, फिर तो तू मेरे मौला अली को भी जानती होगी। बीबी ज़ैनब ने कहा इन्नी ला आरफ़ु मौला का अली इब्न अबी तालिब, दमिश्क में मुझसे बेहतर कोई नहीं जानता तेरे मौला अली को। फिर तो अतारिफीन हुसैन इब्न अली, फिर तो तू मेरे मौला हुसैन को भी जानती होगी। हाँ जैसे मैं जानती हूं शाम में कोई नहीं जानता। आखिरी सवाल अतारिफीन ज़ैनब बिन्ते अली, क्या मेरे मौला अली की बेटी ज़ैनब को भी जानती हो? यहां बीबी खामोश हो गई और कहने लगी अगर वही ज़ैनब तुझे इस जिंदान में मिल जाए तो क्या पहचान लोगी? हिंद कहती है अल अमान वल हफीज बीबी, जिसके 18 भाई हो, जिसका गाजी जैसा भाई हो, जिसके अकबर जैसे भतीजे हो, किसमें मजाल है उससे पाबंदे सिलासिल करके ले आए। एक मर्तबा मुद्दत के परेशान बालों को झटका दिया और कहा हिंद पहचान अना ज़ैनब बिन्ते अली वहाज़िही उम्म कुलसूम। एक ही सवाल किया बीबी, बाकी तफसीलात तो बाद में पूछूंगी। जब आपकी चादरें छीनी गई, आपकी माँ उम्मुल बनीन का बेटा कहाँ गया था? कहा कद क़ुतिल अब्बास कद क़ुतिल हुसैन बेअर्ज़ करबला व सयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्य मुनक़लबिन यनक़लिबून अला लअनतुल्लाहि अलल क़ौमिज़ ज़ालिमीन। अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन्ना हाज़ल मजलिस व बस सवाबहु इला मरहूमिन नाज़रीन वन नाज़िरात। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ज़ुनूबहुम वरहम अला अहवालिहिम वरहम अला अहवालिहिम व अस्लिह उमूरहुम फिल क़ब्र वल बरज़ख़ वल मसअलत व सिरात वल महशर वल मीज़ान।
اللهم اجعله ذخرا لنجاتنا يوم القيامة. اللهم صل على